अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं हसन हाशमी, इंडियन न्यूज़ में खुशामदीद। आज जंग का 14वां रोज़ है और आज के दिन की अगर सबसे बड़ी कोई खबर जो सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा ट्रेंड कर रही है वो कर रही है जनाब फील्ड मार्शल की वर्दी में, यानी जंगी लिबास पहनकर, फौजी लिबास पहनकर, फौजी वर्दी में सऊदी वली अहद से जो मुलाकात हुई। अच्छा, ये तस्वीर जो है ना, इसमें आप देख रहे हैं कि जनाब सऊदी वली अहद और वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब बैठे हुए हैं और गैर मामूली तौर पर देखा जा रहा है कि जनाब ये जो फील्ड मार्शल हैं हाफिज़ सईद आसिम मुनीर साहब, वो फ़ौजी लिबास में, जबकि इससे पहले आप ये देखिए कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल की जितनी भी मुख्तलिफ ममालिक में विज़िट्स हुए हैं उसमें वो पेंट कोट में थे और मतलब सिविलियन लिबास में हमें जाते दिखाई दिए हैं। लेकिन इससे पहले भी अगर आप देखिए कि जो मुलाकातें हुई हैं उसमें भी सिविलियन लिबास है। आज मुलाकात जो है ना वो बड़ी इंपॉर्टेंट इस लिहाज से बन गई है कि एक तो वर्दी में है, दूसरा मौजूदा जो मंजरनामा बना है वो ऑलरेडी एक जंग का है। एक तो पाकिस्तान की तरफ जंग जारी है जो आप देख रहे हैं कि फितर हिंदुस्तान और ये जो अफगान तालिबान के नाम पर जो यहूदी एजेंट बैठे हुए हैं, या फिर ये जो हिंदुत्व के जो एजेंट्स बैठे हुए हैं, क्योंकि उनके एजेंट ही कर रहे हैं ना। आप ये देखिए कि मुसलमानों से लड़ रहे हैं, मुसलमानों का खून बहा रहे हैं, तो डेफिनेटली ये उनके ही हरकारें हैं। तो ये जंग बड़ी जबरदस्त जारी भी, मैं इसकी कैलकुलेशन आपके सामने रखता हूँ। और दूसरी तरफ आप देखें कि ईरान इसराइल जंग है, 14 दिन हो चुके हैं और मुसलसल पूरी दुनिया के अंदर एक तबाही मची हुई है। पूरी दुनिया इस वक्त जंग के दहाने पर खड़ी है और ऐसे मौके पर इस हंगामी मुलाकात में फील्ड मार्शल का फौजी लिबास में होना ये गैर मामूली है। और एक ऐसे वक्त में एक और ख़बर भी आती है, वो खबर ये आती है कि जनाब मेरे ख्याल से ये चौथा के 5वां जहाज़ है जो कि अमेरिका का तबाह हुआ है। इससे पहले 3 जहाज़ जो तबाह हुए थे उसके बारे में कहा जा रही है, जो एक बस मिसअंडरस्टैंडिंग थी, फ्रेंडली फायरिंग हुई और उसमें वो कहते हैं कि ये मारे गए हैं। और अभी एक मरतबा फिर जो जहाज़ तबाह हुआ है उसके बारे में भी कुछ इस तरह कह रहे हैं कि ये हादसा है और इस किस्म का कोई मामला है। तो ये डेफिनेटली जंग के माहौल में तो हादसात नहीं ना होते, जंग के माहौल में चीज़ें डिफरेंटली चीज़ें वो कहते हैं कि अक्सर हो रही होती हैं। सेकेंड बात जहाँ पर ये है कि इस वक्त अमेरिका की परेशानी का आलम देखें और उनकी बेबसी का आलम देखें कि वो जापान, जिस जापान को सिक्योर ही अमेरिका करता है, यानी आपको पता है कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर में इस जापान और अमेरिका के दरमियान जो मुआहिदा हुआ था उस मुआहिदे के तहत कंप्लीट जो एक मिलिट्री प्रोटेक्शन है वो अमेरिका ही दे रहा है। तो और सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल अगर कोई जापान में दूसरा कोई मुल्क है तो अमेरिका ही। कह सकते हैं कि ये बेसिकली डिफेक्टो अमेरिकन स्टेट है जापान। लेकिन जापान ने भी ईरान इसराइल जंग में अपने किसी भी दस्ते को, अपने किसी भी अस्करी या फौजी को भेजने से इनकार कर दिया। अच्छा, इसके अलावा आप ये देखिए कि जो आबने हरमस है, उस आबने हरमस में जो एक अगरूर की अलामत तस्वुर किया जाता है, जो बहरी बेड़ा है, जो एक चलता फिरता शहर है जिसमें 5500 लोग काम करते हैं और वहाँ दुनिया की हर चीज़ है। और आप ये देखें कि इस जंग के अंदर सबसे मतलब इस जहाज़ के अंदर सबसे बड़ी बात है कि यहाँ एयर कैरियर्स हैं और मेरे ख्याल से 78 लड़ाका तैयारे, 78 लड़ाका तैयारे वक्त उधर उसके ऊपर मौजूद होते हैं, वहीं से उड़ते हैं और वहीं लैंड करते हैं। और दुनिया का सबसे ख़तरनाक वो जहाज़ तस्वुर किया जाता है, नाकाबिल तस्खीर तस्वुर किया जाता है, उस पर भी मिसाइल दागे जा चुके हैं। तो मकसद यहाँ पर यह है कि इस सारे मंजरनामे में कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान की जो इस वक्त उम्मत मुस्लिमा को जगाने की और यूनाइट करने की सिफारतकारी है, उसने अमेरिका और इसराइल के असल प्लान को ख़राब करके रख दिया, तलपट करके रख दिया। और यही वजह है कि अब वो परेशान हाल बैठे हुए हैं। G7 इजलास में डोनाल्ड ट्रंप जो दूसरे ममालिक हैं उनको ब्रीफिंग देता है और ब्रीफिंग देते हुए ये कहता है कि जनाब ईरान जो है ना बस घुटने टेकने वाला है, शिकस्त के करीब आ चुका है और उन्हें इस तरीके से वो बेवकूफ़ बनाता है। लेकिन फैक्ट ऑफ द मैटर इज़ कि आज डोनाल्ड ट्रंप अपनी इस गुफ्तगू में जो उसने पहले दावे किए थे उसके बरअक्स अभी तक 14 दिनों में मुसलसल पैगामात भेज रहा है कि किसी तरीके से जंगबंदी हो जाए और बैकडोर डिप्लोमेसी भी जारी है। इसराइल का जो एक तेवर थे, उसकी जो गुफ्तगू थी, उसकी जो टोन थी वो काफ़ी हद तक नीचे आ गई, लेकिन इस वक्त इन्हें सेफ एग्जिट नहीं मिल रहा। और इसी सारी सूरत हाल में आपको क्या लगता है खाली ईरान लड़ रहा है? इस ईरान के पीछे कौन है? देखिए, सबसे पहले इस जंग की इस बात को समझने की कोशिश कीजिए कि पाकिस्तान के इस किरदार ने, जिसमें ईरान और सऊदीया की जंग होने वाली थी या ईरान और खलीजी ममालिक आपस में भिड़ने वाले थे, ये वाहिद पाकिस्तान था जिसने वो कहते हैं कि तूफ़ानी अंदाज में इस चीज़ को रोका, जिसके नतीजे में जो असल प्लान था वो नाकाम हुआ। असल प्लान नाकाम होने की वजह से
اب صورت حال یہ ہے کہ امریکہ پورے طریقے سے انگیج ہو رہا ہے، اور اس میں روس کی جانب سے باقاعدہ ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ پن پوائنٹ پر بتایا جا رہا ہے کہ کہاں آپ نے حملہ کرنا ہے، کیسے حملہ کرنا ہے، اور اب تو ایران کی جانب سے کہا گیا کہ جی باقاعدہ ہتھیار جو ہیں ہم نے وہ لانچ کرنے جا رہے ہیں جو کبھی آپ نے دیکھی نہیں۔ تو 2000 سے 2100 کلومیٹر رینج کا جو میزائل ہے جب وہ لانچ ہوگا تو اس کے بعد پھر آپ خود اندازہ لگائیے کہ اسرائیل ڈائریکٹ ایران کے نشانے پر آ جائے گا، کیونکہ تہران سے 2100 2150 یا 2200 کلومیٹر کا فاصلہ ہے۔ تو آپ اندازہ لگائیے کہ تھوڑی سی رینج کو بڑھانا کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہو سکتی، لیکن میکسیمم اگر آپ دیکھیں گے تو اس جنگ کے اندر جو امریکہ والی سائڈ ہے یا اسرائیلی سائڈ ہے وہ کافی حد تک ملیٹریلی، فائنینشلی، اسٹریٹجیکلی بائی آل مین اپنی کیلکولیشن میں ناکام ہو چکی ہے، کیونکہ جنگ میں کیلکولیشن بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے۔ اب اندازہ لگائیے کہ اس ہیوی ویٹ وارفیئر میں پاکستان نے ایک طرف بڑی زبردست سفارتی کاوش سے دنیا کے اندر ایک بہت بڑی سازش کو ناکام بناتے ہوئے امت مسلمہ کو ایک بہت بڑے ڈیزاسٹر سے بچایا، یعنی آلریڈی ایک ڈیزاسٹرڈ امت کو ایک بہت بڑے اور ڈیزاسٹر سے بچا لیا۔ دوسری طرف آپ کو میں بتاؤں کہ اس وقت رائٹ ناؤ ان صہیونی جو لوگ ہیں یا ان کی سازشیں ان کو کیسے ناکام کری۔ آپریشن ضرب للحق یہ افغانستان کے خلاف بظاہر ایک جنگ ہے، لیکن در حقیقت یہ اسرائیل، امریکہ، جو ہندتوا ہے اور یہ جو احپاق ڈاکٹرائن ہے یہ ان کے خلاف ایک زبردست آپریشن ہے، اور اس کے اندر مرنے والا ایک ایک بندہ جو ہے نا یہ ان کا ایجنٹ ہے، ان کے پے رول پہ ہے، ان کی لائن کو ٹو کر رہا ہے، ان کی نیریٹو کے پر کھیل رہا ہے۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ کتنی بڑی جنگ اس وقت پاکستان لڑ رہا ہے۔ تو آپریشن ضرب للحق کی میں آپ کو بتاؤں کہ اسی دوران جو کیلکولیشنز اور جو اس کی وہ کہتے ہیں کہ فگر سامنے آئے ہیں وہ آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کس طریقے سے پاکستان درگت بنا رہا ہے ان کو بائی آل مین، ہر محاذ پر۔ آپ بھی دیکھیے کہ آپریشن ضرب للحق ابھی تک تقریباً 663 افغان طالبان ہلاک کر دیے گئے ہیں، 887 زخمی ہیں، کابل میں ایمونیشن ڈمپ، قندھار میں آئل سٹوریج بھی تباہ کر دیا گیا۔ اب اندازہ لگائیے کہ یہ جو وزیر اطلاعات نے اس حوالے سے جو کیلکولیشن دی ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ افغان طالبان کی 249 چیک پوسٹیں تباہ کر دی گئی ہیں اور 44 پر قبضہ کر لیا گیا ہے۔ طالبان کی 224 ٹینک، آرمرڈ وہیکل اور آرٹلری گنز تباہ کر دی گئی ہیں۔ دہشت گردوں اور ان کے ٹھکانوں پر 70 فضائی حملے کیے گئے ہیں۔ سیکورٹی ذرائع کے مطابق افواج پاکستان نے 12-13 مارچ کی درمیانی شب صرف افغان طالبان اور فتن الخوارج کے دہشت گرد ٹھکانوں سمیت فوجی تنصیبات کو کامیابی سے نشانہ بنایا۔ ان حملوں میں پاک افواج نے قندھار میں ایئر فیلڈ کی آئل سٹوریج سائٹ سمیت ملحقہ لاجسٹک انفراسٹرکچر کو مؤثر انداز میں تباہ کیا۔ اس آئل سٹوریج سائٹ کا تیل دہشت گرد سرپرست طالبان رجیم اور دہشت گرد تنظیموں میں اپنی مذموم کارروائیوں کے لیے استعمال کر رہی تھی۔ جاری ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ پاک فوج کی جانب سے صرف فوجی تنصیبات اور دہشت گرد کے ٹھکانوں کو ہی نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ سیکورٹی ذرائع کے مطابق یہ ویڈیو اس پروپیگنڈا کو بھی زائل کرتی ہے کہ افواج پاکستان کی جانب سے افغانستان میں سول آبادی کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ کابل میں 313 کور کا ایمونیشن ڈمپ بھی تباہ کر دیا گیا ہے، اور اس سلسلے میں آپ کو بتاؤں کہ درسنا آپریشن ضرب للحق میں پاک افواج کے افغانستان میں ایک اور کامیاب فضائی حملے کی ویڈیو جاری کر دی گئی، جس میں کابل میں 313 کور کا ایمونیشن ڈمپ مؤثر انداز میں تباہ کر دیا۔ کسی سول آبادی کو رتی نقصان نہیں پہنچایا گیا۔ سیکورٹی ذرائع کے مطابق ان حملوں میں پاک افواج نے کابل میں 313 کور کے ایمونیشن ڈمپ پر یہ جو زبردست کارروائی کی اس نے کمر توڑ کر رکھ دیا۔ اچھا میں آپ کو ایک انٹرسٹنگ بات بتاؤں کہ یہ جو وہ کہتے ہیں کہ پروپیگنڈا کریں کہ سویلین کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، تو یاد رکھیں اس وقت افغان طالبان کے ساتھ پوری بی جے پی کھڑی ہے، پوری اسرائیل کھڑی ہے، پورے احپاق ڈاکٹرائن کھڑی ہے، ان کا پورا سوشل میڈیا بریگیڈ کھڑا ہے، پورا تحریک انصاف کا سوشل میڈیا بریگیڈ کھڑا ہے۔ ایک سویلین مارا جائے نا تو بھائی جان سوشل میڈیا پر طوفان آ جائے۔ بالکل یہ ایسے ہی ہے جو 26 نومبر کو گولی کیوں چلائی والا سین ہے، یہ ایک مرتبہ پھر کوشش کر رہے ہیں بس گولی کیوں چلائی، سویلین مارے جا رہے ہیں۔ 26 نومبر کو بھی آپ کو پتا ہے کوئی ایک لاش نہیں دکھائی گئی، لواحقین نہیں آئے۔ اسی طریقے سے اتنی بڑی ایک سسٹمیٹک اعلانیہ جنگ کے اندر سویلین کو نہ مارا جانا، یہ ایک ہائیسٹ لیول کی پروفیشنلزم ہے اور مورالٹی ہے جو پاکستانی فوج شو کر رہی ہے۔